खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका की जानिब से चीनी फ़िज़ाई और समंदरी हदूद की खिलाफ वर्जी के बाद चाइना ने अमेरिका को बड़ी धमकी दे डाली है। चीनी हुक्काम ने बराह रास्त जंग की सिमत इशारा कर दिया है। क्या अमेरिका साउथ चाइना सी में भारत की मदद को पहुंचा है? क्या ट्रंप वाकई एटमी जंग छेड़ सकता है? क्या मुस्तकबिल करीब में बड़ा मार्का होने वाला है? इन सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में आपके सामने रखे जाएंगे। जबकि दूसरी जानिब एक मारूफ अमरीकी इदारे ने एक ऐसी रिपोर्ट व्हाइट हाउस पहुंचाई है जिसमें चाइना की कई खतरनाक टेक्नोलॉजीज का जिक्र किया गया है और बताया गया है कि कैसे चीन चंद ही मिनट्स में पूरे अमेरिका को तबाह बर्बाद कर सकता है और अमेरिका कुछ करने के काबिल भी नहीं होगा। इन खतरनाक टेक्नोलॉजीज में क्या क्या शामिल है और चाइना किस बला का नाम है, ये जानने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, दुनिया की दो बड़ी ताकतों में इस वक्त सुपर पावर की कुर्सी हासिल करने की दौड़ जारी है। बज़ाहिर अमेरिका खुद साख्ता तौर पर खुद को सुपर पावर कहलवाता है, मगर ये सच नहीं है। अगर जमीनी हकायक को सामने रखा जाए तो इस वक्त चीन दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क है, जिसका अंदाजा चीनी टेक्नोलॉजीज, तिजारत और खारजी मामलात को देखकर बखूबी लगाया जा सकता है। यही वजह है कि एक अरसे से चीन और अमेरिका के दरमियान सर जंग जारी है और हालिया दिनों में इसी सर जंग में इस कदर हिद्दत आ चुकी है कि अब एटमी हथियार चलाने और ममालिक को तबाह करने की बाज़गश सुनाई दे रही है। चंद रोज कबल अमेरिका ने चीनी समंदरी हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए बहरी बेड़े भेजे ताकि चीन की नक्लो हरकत और तैयारियों का जायजा लिया जा सके, जिसके जवाब में चीनी हुक्काम ने चंद बयानात दिए कि अमेरिका जंग से बाज रहे। तहम गुज़श्ता रोज चीनी हुक्काम ने बराह रास्त जंग की तरफ इशारा करते हुए अमेरिका को बड़ी धमकी दे दी है। अपनी समंदरी और फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी पर चीन सीख पा हो गया है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, चीनी हुक्काम कहते हैं कि अमेरिका ने जो बहरी बेड़े जंगी जहाजों के साथ साउथ चाइना सी में भेजे हैं, उनका मकसद ये है कि अमेरिका चीन की नक्लो हरकत को मॉनिटर कर सके और ये जान सके कि चीन के प्लान्स क्या क्या हैं। और चीन ये भी जानता है कि अमेरिका कभी भी चाइना से नहीं जीत सकता। अगर अमेरिका ने चंद दिनों में अपने बहरी बेड़े वापस न बुलाए तो फिर चीनी जंगी जहाज अमेरिकी तैयारों को मार गिराएंगे, और अगर फिर भी अमेरिका प्यार की जुबान न समझा तो फिर चाइना को ये इख्तियार होगा कि वो अमेरिका पहुंचकर उसे हौलनाक सबक सिखाए जो कि उसकी नस्लें तक याद रखेंगी। इसके साथ साथ चीन ने दुनिया पर यह भी आश्कार कर दिया है कि जैसा अमेरिका ने किया अब चीन भी वैसा ही करेगा, यानी चाइना भी अमेरिकी समंदरों में अपने बहरी बेड़े बमा जंगी साजो सामान भेजेगा और अमेरिकी फौज की नकलो हरकत पर नजर रखी जाएगी। चीन भी अमेरिका की फिजाई और समंदरी हदूद की खिलाफ वर्जी करेगा ताकि अमेरिका की अकल ठिकाने आ सके। चाइना ने यह भी वाजे कर दिया है कि अमेरिका और दीगर चीन मुखालिफ ममालिक ये समझ लें कि आज चीन की ताकत कई गुना बढ़ चुकी है और साल 2001 में जब अमेरिकी और चीनी फौज के दरमियान झड़प हुई थी और अमेरिका ने उस जंग में चीनी आर्मी को नुकसान पहुंचाया था, मगर अब जब चीनी फौज कहीं आगे जा चुकी है और चीन के पास ऐसे ऐसे खतरनाक हथियार मौजूद हैं जिनका अमेरिका तसव्वुर तक नहीं कर सकता, और अब चाइना कदीम नहीं जदीद हो गया है, लिहाजा अमेरिका को चाहिए कि वो संभल कर रहे और चीन से पंगा लेने की गलती ना करे, वरना वो बड़ा नुकसान उठाएगा। गुज़श्ता रोज जारी किए जाने वाले इस बयान ने इंटरनेशनल सियासत में हलचल मचा दी है। इससे कबल भी कई आलमी शख्सियात और इदारों ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को वार्न किया था कि वो चीनी कौम को तंग न करे। अगर ऐसा किया जाएगा तो दुनिया तीसरी आलमी जंग की जानिब चली जाएगी, जिसमें सबसे ज्यादा नुकसान अमेरिका को ही होगा। तहम गुज़श्ता रोज एक ऐसी ही रिपोर्ट मंजरेआम पर आई जिसमें चीनी टेक्नोलॉजीज का जिक्र किया गया है कि चीन की असल ताकत क्या है। खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, गुज़श्ता रोज एक दिफाई अमेरिकी इदारे ने मिस्टर ट्रंप को एक रिपोर्ट पेश की जिसमें बताया गया कि चीन के पास एक ऐसी खुफिया टेक्नोलॉजी मौजूद है जिसकी मदद से वो जब चाहे अमेरिका के किसी भी शहर को काबू कर सकता है। इस टेक्नोलॉजी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स प्लस वेपन कहा जाता है। ये एक ऐसा सिस्टम होता है जिसकी मदद से एनर्जी वेव्स को भेजकर किसी भी शहर या मुल्क के निजाम को दरम भरम किया जा सकता है, यानी इसकी मदद से आप इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिक आइटम को कंट्रोल कर सकते हैं, जैसा कि किसी भी शहर की बिजली मुअत्तल करना या फिर मोबाइल फोन सर्विस को तबाह करना शामिल है। एक अमेरिकी इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक
چین کے پاس انتہائی تیز اور طاقتور الیکٹرومیگنیٹک پلس ویپن موجود ہے، جن کی مدد سے چینی انجینئر صرف آدھے گھنٹے میں امریکہ کے مصروف اور مشہور شہروں کو جام کر سکتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ اس ٹیکنالوجی کا ایک اور خطرناک ترین پہلو یہ ہے کہ یہ جنگی جہاز میں لگے الیکٹرانک سسٹم کو بھی قابو کر لیتا ہے اور اسے غلط ڈائریکشن دے کر زمین پر گرا سکتا ہے۔ امریکی ادارے نے ٹرمپ کو بتایا کہ کیسے چین اس خطرناک ٹیکنالوجی کی مدد سے امریکہ کے فائٹر جیٹس کو فری فال کروا سکتا ہے، جبکہ اس ٹیکنالوجی کی خاص بات یہ بھی ہے کہ اس کی مدد سے کئی ہزار کلومیٹرز کی دوری سے منتخب ٹارگٹ پر اٹیک کیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر چین واشنگٹن ڈی سی یا نیو یارک کو مفلوج کرنا چاہتا ہے تو صرف انہی شہروں کو اس ٹیکنالوجی کی مدد سے تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ امریکی ادارے نے یہ انکشاف بھی کیا ہے کہ چینی قابل انجینئرز نے ایسے خطرناک فائٹر جیٹ تیار کر رکھے ہیں جو کہ امریکی جنگی جہازوں کو چیونٹیوں کی طرح مسل سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، یہاں آپ کو موجودہ امریکی صدر مسٹر ٹرمپ کی ایک اور غلطی سے بھی آگاہ کرتے چلیں کہ قاتل وبائی مرض کے حوالے سے ٹرمپ نے عالمی ادارہ صحت سے امریکہ کو علیحدہ کر دیا۔ امریکہ نے عالمی ادارہ صحت سے باضابطہ طور پر دستبردار ہونے کا نوٹس جمع کروا دیا ہے۔ وائٹ ہاؤس نے تصدیق کی ہے کہ یہ نوٹس سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ کو پہنچا دیا گیا ہے۔ تاہم قوانین کے مطابق عالمی ادارہ صحت سے دستبرداری کے لیے 1 سال پہلے نوٹس دیا جاتا ہے اور امریکہ 6 جولائی 2021 تک عالمی ادارہ صحت سے علیحدگی اختیار نہیں کر سکتا۔ امریکی ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے عالمی ادارہ صحت سے امریکی دستبرداری کے اقدام پر تنقید کرتے ہوئے اسے احمقانہ عمل قرار دیا ہے۔ پیلوسی نے کہا کہ عالمی ادارہ صحت مہلک مرض سے نمٹنے کے لیے عالمی جنگ میں تعاون کر رہا ہے، جبکہ امریکی صدر اس کوشش کو ناکام بنا رہے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 23 مئی 2020 کو عالمی ادارہ صحت سے علیحدگی کا اعلان کیا تھا۔ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکی فنڈز اس ادارے کی بجائے عوامی صحت کے منصوبوں پر لگائیں گے اور فنڈنگ اب دنیا میں صحیح مقصد کے لیے استعمال ہوگی۔ ٹرمپ نے یہ بھی الزام لگایا تھا کہ عالمی ادارہ صحت چین کے بہت قریب ہے اور چین کا عالمی ادارے پر مکمل کنٹرول ہے اور اس نے مہلک وبائی مرض کے پھیلاؤ سے نمٹنے میں غلطی کی، جبکہ عالمی شخصیات اس فیصلے کو ٹرمپ کی غلطی تسلیم کر رہی ہیں۔ ماضی میں بھی مسٹر ٹرمپ نے بڑی غلطیاں کی اور آئے روز وائٹ ہاؤس کی جانب سے ایسی غلطیاں سامنے آ رہی ہیں جو یقینی طور پر امریکہ اور وہاں کی عوام کے لیے سنگین خطرات پیدا کرتی جا رہی ہیں۔ افغانستان کے حوالے سے بھی ٹرمپ کی پالیسی ان غلطیوں میں شمار کی جاتی ہے۔ چین، پاکستان، روس، ایران اور چند ممالک چاہتے ہیں کہ امریکی افواج افغانستان کی سرزمین سے نکل جائیں، مگر ٹرمپ امن معاہدے کے باوجود اس پر عمل درآمد نہیں کر رہے۔ دراصل ٹرمپ رواں سال ہونے والے صدارتی الیکشن کا انتظار کر رہے ہیں۔ یقینی طور پر وہ نومبر کے قریب افغان سرزمین سے متعلق اہم اعلان کریں گے تاکہ اسے صدارتی الیکشن میں کیش کروا سکیں۔ پیارے دوستو، اس حوالے سے ایک خبر یہ بھی ہے کہ گزشتہ روز امریکی افواج کے انخلا کے مسئلے پر ایک اجلاس ہوا جس میں 3 اہم ہمسایہ ممالک پاکستان، افغانستان اور چین شامل تھے۔ نائب وزرائے خارجہ کی سطح پر افغان امن عمل کے معاہدے پر عمل درآمد اور امریکی افواج کے انخلا میں حائل رکاوٹوں کے بارے میں تینوں ممالک نے بات چیت کی۔ اجلاس میں افغانستان میں امن اور مفاہمت کے ساتھ ساتھ امریکی انخلا اور اس کے بعد کی صورتحال پر بحث کی گئی اور طے کیا گیا کہ غیر ملکی افواج افغانستان سے ایک مقررہ طریقہ کار اور ذمہ دارانہ انداز سے واپسی اختیار کریں۔ مستقبل میں غیر ملکی افواج کی واپسی سمیت اہم پیش رفت پر نظر رکھی جائے۔ طالبان اور کابل حکومت کے درمیان مذاکرات کا پہلو باقی ہے، جس کے بعد امریکی افواج کا انخلا یقینی ہو جائے گا، مگر لگتا ہے کہ سب سے مشکل کام یہی ہے۔ اس سلسلے میں طالبان کا موقف ہے کہ انہوں نے افغان سیکیورٹی فورسز کی پوسٹوں پر حملے بند کر دیے ہیں، جبکہ دیگر انٹرنیشنل فورسز اور افغان فورسز سمیت ان کی ملٹری تنصیبات کو بھی نشانہ نہیں بنایا۔ طالبان نے افغان حکومت پر الزام لگایا کہ وہ 1000 سرکاری اہلکاروں کی رہائی کے بدلے معاہدے کے تحت 5000 طالبان قیدیوں کی رہائی میں مسلسل تاخیر کے لیے ناقابل دفاع موقف اپنا رہی ہے۔ اس سلسلے میں امریکی حکام کوئی اہم رول ادا نہیں کر رہے، جس وجہ سے معاہدہ تاخیر کا شکار ہو رہا ہے۔ امریکہ بہادر خطے میں اپنی چودراہٹ قائم کرنے کے لیے کسی وقت بھی اپنے معاہدوں سے پھر سکتا ہے۔ تاہم اس وقت چائنا نے جس طرح سے امریکہ کو گھیر رکھا ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مستقبل میں چینی سپر پاور کی کرسی پر بیٹھے گا اور دنیا میں امن کی ایک نئی تاریخ شروع ہوگی۔
नाज़रीन ग्रामी, हमेशा की तरह उम्मीद है कि आज भी आप इस वीडियो से अपडेट जरूर हुए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जल्दी हाजिर होते हैं एक और वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।